प्रोमो वाईटी चैनल में खुश आमदीद। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं हमारी आज की वीडियो। लेकिन उससे पहले आप हमारे चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा और कमेंट्स ज़रूर कीजिएगा। याद आता है सुबह सुबह स्कूल जाकर साथ वाली कुर्सी पर बैग रखकर कहना कि ये मेरे दोस्त की जगह है। अमेरिका में एक चोर किसी जौहरी के घर में घुस गया। इसने देखा कि तिजोरी तोड़ने के साथ एक तहरीर दर्ज थी। तिजोरी तोड़ने की जहमत ना करें, बल्कि इसका हैंडल दाएं तरफ घुमाएं, लॉक खुल जाएगा। चोर ने हस्बे हिदायत हैंडल घुमाया तो कमरा रोशनी से जगमगा उठा। तिजोरी में नस्ब अलार्म बुलंद आवाज में बजने लगा और चोर गिरफ्तार होकर जेल चला गया। जेल से अपने घर वालों के नाम इसने एक खत लिखा, जिसमें तहरीर भी दर्ज थी। मेरा इंसानियत और शराफत पर से एतमाद उठ चुका है। एक छोटे से बच्चे ने अपनी माँ से मासूमियत से पूछा, माँ, मैं इतना बड़ा कब हो जाऊंगा कि आपको बिना बताए कहीं भी जा सकूं? माँ ने दिल को छू लेने वाला जवाब दिया, बेटा, इतना बड़ा तो तेरा अब्बा भी नहीं हुआ। डिग्री मिलने के बाद हॉस्टल से अपना सामान उठाकर कमरा छोड़ते हुए ऐसी फीलिंग्स आती हैं जैसा कि मैका छोड़ने वाली फीलिंग। तो दोस्तों, हमारी वीडियोस आपको कैसी लगी? अच्छे अच्छे कमेंट्स ज़रूर कीजिएगा और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कीजिएगा ताकि हमारी हर नई आने वाली वीडियो आप तक पहुंच सके। सियानी लड़की भिंडी की तरह होती है, अकेली हिट अकेली ही फिट। खासकर हम जैसे आलू, करेले के साथ तो एडजस्ट होने का सवाल ही नहीं होता। एक हाथी ने चींटी को छेड़ा। चींटी ने जाकर हथनी को शिकायत लगाई, अरे बहन, अपने शोहर को समझाओ, वरना मर्द हमारे घर भी हैं। टीचर, तुम्हारे अब्बू क्या काम करते हैं? पप्पू KFC के मालिक हैं। टीचर, अच्छी बात है, लेकिन KFC का क्या मतलब है? पप्पू, काका फ्रूट चाट। चूहे को लगी बिल्ली गोरी गोरी, दोनों मिलने लगे चोरी चोरी। चूहा बोला, आओ खेलें आंख मचोली। बिल्ली चूहे को खाकर बोली, जानू सोरी, आई हेट लव स्टोरी।
चमचम करती चांदनी, टमटम करती तारे। कोई कमेंट ही नहीं करता, कित्थे मर गए सारे। इसी तरह हम अच्छी अच्छी वीडियोस आपसे शेयर करते रहेंगे और नेक्स्ट भी अच्छी अच्छी वीडियोस के साथ हाजिर होंगे। पठान और मछली। एक पठान समंदर में डूब रहा था। डूबते डूबते इसके हाथ में एक मछली आई, तो इसे पकड़कर बाहर फेंक दिया। कहने लगा, तुम तो बचो, मेरा अल्लाह वारिस है। पेंडू की बीवी ने बड़े प्यार से पेंडू को कहा, देखें जी, मुन्नी और बबलू के अलावा हमारा एक बच्चा और भी होना चाहिए। पेंडू, महंगाई बहुत है बेगम, इसलिए 2 बच्चे ही काफ़ी हैं। बेगम, वो तो ठीक है, मगर मैं परेशान हूँ। पेंडू बोला, कैसे परेशानी बेगम? बेगम, परेशानी ये कि अगर बबलू को अल्लाह ना करे कभी कुछ हो गया तो हमारा कौन सहारा बनेगा। ये सुनकर पेंडू भी परेशान हो गया। बीवी, परेशान क्यों हो गए? क्या सोच रहे हो? पेंडू, मैं सोच रहा हूँ मैं दूसरी शादी कर लूँ। अगर तुम्हें कभी कुछ हो गया तो अभी बात पूरी ना हुई थी कि पेंडू को कुछ हो गया। 2 दिन बाद होश आया तो पता चला कि टेबल पर रखा गुलदान जोर से सर पर पड़ा था। एक आदमी गैर कानूनी तरीके से इंडिया गया। सिक्योरिटी ऑफिसर, तुम कौन हो? आदमी, मैं हिंदू हूँ। ऑफिसर, अच्छा, तो तुम मुझे भगवान के 5 नाम बताओ। आदमी, यस्सु, पंजू, हार, कबूतर, डोली। शोहर, जज साहब, मुझे तलाक चाहिए। मेरी बीवी ने 1 साल तक मुझसे बात नहीं की। जज, फिर सोच लो, ऐसी बीवी नसीब वालों को मिलती है। जज, फिर सोच लो, ऐसी बीवी नसीब वालों को मिलती है। टीचर, तुम्हारी अम्मी का क्या नाम है? पप्पू, गूगल बानो। टीचर, ये कैसा नाम है? पप्पू, ऐसा ही है। मैं जहाँ भी होता हूँ वो मुझे ढूंढ लेती हैं। वो मुझे ढूंढ लेती हैं। एक आदमी गैर कानूनी तरीके से इंडिया गया। सिक्योरिटी ऑफिसर, तुम कौन हो? आदमी, मैं हिंदू हूँ। ऑफिसर, अच्छा, तो तुम मुझे भगवान के 5 नाम बताओ। आदमी, यस्सु, पंजू, हार, कबूतर, डोली। लड़के तो इतने नेक होते हैं कि बाजार में भी सुभान अल्लाह, माशाल्लाह का विर्द करते रहते हैं। दोस्तों, आपको हमारी वीडियोस कैसी लगी? हमें अपनी दुआओं में याद रखिएगा। इसी के साथ मैं आपसे इजाज़त चाहती हूँ। थैंक यू वेरी मच। अल्लाह हाफिज़।
پرومو وائی ٹی چینل میں خوش آمدید۔ ہمارے ملک میں شوہر اگر بیوی سے پیار کرے تو بیوی نے جادو کروایا ہے۔ اگر شوہر ماں سے پیار کرے تو ماں نے جادو کروایا ہے۔ تین طرح کی لڑکیاں ہوتی ہیں جو رونے لگ جاتی ہیں، نمبر 2 جو اگنور کرتی ہیں، نمبر 3 اور جو کہتی ہیں کمینے اب تو دیکھ تو نے پنگا کس سے لیا ہے۔ آپ کون سی والی ہیں؟ ہمارے ملک میں شوہر اگر بیوی سے پیار کرے تو بیوی نے جادو کروایا ہے۔ اگر شوہر ماں سے پیار کرے تو ماں نے جادو کروایا ہے۔ کیفے میں پپو نے ایک لڑکی کو آئی لو یو کہا۔ لڑکی نے زور سے تھپڑ مارا اور بولی کیا کہا تم نے؟ پپو نے واپس تھپڑ مارا اور بولا انی دیے جدوں سنیا ہی نہیں تے چانڈ کیوں ماریے۔ ایک لڑکا تھا اور ایک لڑکی تھی، وہ دونوں آپس میں پیار کرتے تھے۔ لڑکی کے باپ کو پتہ چل گیا، اس نے غصے میں لڑکے کو اٹھوا لیا۔ باپ نے لڑکے کو کہا آج میں تمہیں ایسی سزا دوں گا جو یاد رکھو گے۔ لڑکی آئی لو یو، لڑکا آئی لو یو، لڑکی میں چاہتی ہوں کہ تم مجھے ذرا خطرناک انداز میں پرپوز کرو۔ لڑکا اوکے، کیا تم میرے بچوں کو تمہارا جنازہ اٹھانے کا موقع دو گی؟ بیوی میری طبیعت ٹھیک نہیں لگ رہی۔ خاوند اوہ میں تو شاپنگ پر جانے کا سوچ رہا تھا۔ بیوی میں تو مذاق کر رہی تھی۔ خاوند میں بھی مذاق کر رہا تھا۔ چل اٹھ کے روٹی پکا۔ استاد پاکستان میں امن کیوں نہیں قائم ہوتا ہے؟ پپو ہمارا جھنڈا ہی الٹا ہے۔ استاد کیا مطلب؟ پپو سفید رنگ امن کا ہوتا ہے اور سبز رنگ قوم کا۔ امن کو تو ڈنڈا دیا ہوا ہے، اگر یہی ڈنڈا قوم کو دیا ہوتا تو آج امن ہوتا۔ بابا جی کہتے ہیں کہ عورت کو پاگل عورت کہنے کی بجائے پاگل لڑکی کہہ دیا جائے تو وہ پاگل عورت خوش ہو جاتی ہے۔ وہ پاگل عورت خوش ہو جاتی ہے۔ مولوی صاحب نے دیکھا بریانی میں بڑا سا لیگ پیس دوسری طرف ہے تو تھال کو گھما کر اپنی طرف کر لیا۔ کسی نے پوچھا مولوی صاحب یہ کیا؟ مولوی صاحب بولے مرغے کے پاؤں قبلے کی طرف تھے۔
اگر بچوں کی ہر دعا قبول ہو جاتی تو آدھے ٹیچرز لنگڑے ہوتے، آدھے مر چکے ہوتے، اور پھر سارا سال اسکول بند رہتے۔ خاوند: جب میں تم پر چلاتا ہوں تو تم اپنے غصہ کس طرح کنٹرول کرتی ہو؟ بیوی: ٹوائلٹ صاف کر کے۔ خاوند: ہاں بے وقوف عورت، وہ کس طرح؟ بیوی: ٹوائلٹ آپ کے ٹوتھ برش سے صاف کرتی ہوں۔ پٹھان: انٹرویو کے لیے گیا، مینیجر پٹھان سے ویئر از ابو ظبی؟ پٹھان: جس قبرستان میں ہمارا امی دبی وہیں تھوڑے فاصلے پر ابو دبی۔ بہن بھائیوں کی لڑائی کے بعد پہلے امی سب کو مارتی ہیں، پھر معلوم کرتی ہیں کہ غلطی کس کی تھی۔ اس کو ایڈیشنل مارتی ہیں۔ ڈاکٹر نے عورت کے منہ میں تھرمامیٹر رکھ کر منہ بند کرنے کو کہا۔ پپو بیوی کو اتنی دیر خاموش دیکھ کر بولا، ڈاکٹر صاحب یہ چیز کتنے کی آتی ہے؟ دوست: پریشان کیوں ہو؟ میں نے آج حلوہ اور چاول بنائے۔ اب سمجھ نہیں آ رہا کہ چاول کون سے ہیں اور حلوہ کون سا؟ ایک لڑکا اپنے جگری دوست کی شادی پر گیا اور واپسی زخمی حالت میں ہوئی۔ لوگوں نے اس کی وجہ پوچھی تو کہنے لگا، بارات میں لڑکے کے باپ نے آواز لگائی، میں منڈے دا ابا، کتھے کڑی دا ابا؟ آواز سنتے ہی لڑکی کا باپ حاضر ہوا اور جوڑے کے والد صاحبان نے خوب ڈانس کیا۔ تھوڑی دیر بعد ایک اور شخص نے پھر آواز لگائی، میں منڈے دا چاچا، کتھے کڑی دا چاچا؟ دونوں چچا صاحبان نے پھر خوب ڈانس کیا اور رخصت ہوئے۔ یہ دیکھ کر مجھ سے رہا نہ گیا۔ شوہر: کل سنڈے ہے اور میں نے پوری طرح انجوائے کرنے کا پروگرام بنا لیا ہے۔ بیگم: اچھا، وہ کیسے؟ شوہر: میں نئی فلم کے 3 ٹکٹ لے آیا ہوں۔ بیگم: لیکن 3 کیوں؟ شوہر: تمہاری ماں اور ابا تینوں فلم دیکھنے جاؤ گے۔ بیگم: لیکن 3 کیوں؟ شوہر: تمہاری اماں اور ابا تینوں فلم دیکھنے جاؤ گے۔